अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। सूरतुल आला। अपने रब के नाम की तस्बीह करो जो सबसे बुलंद है। ये इब्तिदाई हुक्म ईमान की बुनियाद कायम करता है, अल्लाह की मुतलिक अजमत को पहचानना। अल्लाह की तस्बीह करने का मतलब है उसे हर किस्म की नाकसियत, कमजोरी या हुदूद से पाक करार देना। अल्लाह अपनी ज़ात, ताकत, इख्तियार, इल्म और हिकमत में सबसे बुलंद है। ये आयत आजिज़ी सिखाती है, इंसानों को याद दिलाती है कि चाहे वो कितने ही तरक्की याफ्ता, अमीर या ताकतवर हो जाएं, अल्लाह तमाम मखलूक़ात से बहुत बुलंद है। ये भी सिखाती है कि हकीकी इज्जत मकाम या पहचान से नहीं, बल्कि अल्लाह के सामने सरे तस्लीम खम करने और उसकी तस्बीह करने से आती है। रोज़मर्रा की इबादत में, ख़ास तौर पर सजदे के दौरान, मुसलमान अल्लाह की अज़मत का ऐलान करते हुए इस मानी को दोहराते हैं, इस बात को मजबूत करते हुए कि सबसे बुलंद मकाम सिर्फ उसी का है जिसने पैदा किया और दुरुस्त किया। अल्लाह इंसानियत को याद दिलाता है कि वो हर चीज़ का खालिक है और उसकी तख्लीक अफरा तफरी या बेतरतीब नहीं है। वजूद के हर हिस्से को दुरुस्तगी, तवाज़ुन और मकसद के साथ डिज़ाइन किया गया है। इंसानी जिस्म, कुदरती क़वानीन, माहौलियाती निज़ाम और यहाँ तक कि जज्बात अल्लाह के मुकर्रर करदा एक इलाही तनासुब के मुताबिक काम करते हैं। ये आयत तख्लीक पर गौर करने की दावत देती है, जो अल्लाह की हिकमत की निशानी है। ये दिल से गुरूर को भी दूर करती है, क्योंकि इंसानों को एहसास होता है कि उन्होंने ना तो खुद को पैदा किया है और ना ही उन निज़ामों को जो उन्हें सहारा देते हैं। हर चीज़, जिस्मानी ताकत से लेकर ज़हानत तक, अल्लाह की तरफ से एक तोहफा है और जिसने मुक़द्दर बनाया और हिदायत दी। अल्लाह ने सिर्फ तख्लीक नहीं की और मखलूक को छोड़ नहीं दिया, उसने तकदीर मुकर्रर की और हिदायत फराहम की। हर वजूद का एक किरदार और रास्ता है। जानवरों को फितरी तौर पर हिदायत दी जाती है, पौधे कुदरती क़वानीन के मुताबिक उगते हैं और इंसानों को अक्ल, ज़मीर और वही के ज़रिए हिदायत दी जाती है। ये आयत अल्लाह की रहमत को उजागर करती है, क्योंकि वो इंसानियत को बेराह नहीं छोड़ता। इलाही हिदायत अपनी आला तरीन शक्ल में अंबिया और सहीफ़ों के ज़रिए पहुँचती है। ये भी सिखाती है कि अगरचे तकदीर मौजूद है, इंसान हिदायत पर इंतखाब और जवाबदेही के साथ रद्द-ए-अमल देने के ज़िम्मेदार हैं। और जिसने चारा निकाला, अल्लाह अपनी रहमत की वाज़े तरीन निशानियों में से एक की तरफ तवज्जो दिलाता है, नबातात। बेजान मिट्टी से अल्लाह पौधों को उगाता है जो खुराक, पनाह और खूबसूरती फराहम करते हैं। ये आयत इंसानियत को याद दिलाती है कि रिज़्क़ सिर्फ अल्लाह की तरफ से आता है। इसकी इजाज़त के बगैर कोई इंसानी कोशिश ज़िंदगी पैदा नहीं कर सकती। ये अल्लाह की तमाम जानदारों, न सिर्फ इंसानों बल्कि जानवरों की देखभाल को भी ज़ाहिर करती है, क्योंकि चारा जानवरों को खिलाता है और पूरे माहौलियाती निज़ाम को सहारा देता है। फिर उसे सियाह खुश्क भूसा बना देता है। तरक्की और खूबसूरती के बाग, नबातात खुश्क हो जाती हैं और मुरझा जाती हैं। अल्लाह इस तस्वीर को दुनियावी ज़िंदगी की आर्जी नौयत सिखाने के लिए इस्तेमाल करता है। जवानी बुढ़ापे में बदल जाती है, ताकत कमज़ोरी में और खुशहाली ज़वाल में। ये आयत गुरूर और दुनिया की ज़्यादा मोहब्बत से दूर रहने की तरगीब देती है। ये नेमतों से लुत्फ़ अंदोज़ होने से मना नहीं करती, बल्कि उनकी आर्जी नौयत को भूलने से खबरदार करती है। हकीकी हिकमत इसमें है कि इस दुनिया से बाहर जो बाकी रहने वाला है, उसके लिए तैयारी की जाए। हम आपको पढ़ाएंगे और आप भूलने वाले नहीं हैं। अल्लाह नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यकीन दिलाता है कि कुरान उनके दिल में महफूज कर दिया जाएगा। ये आयत वही की इलाही हिफाजत को जाहिर करती है। इन पढ़ होने के बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान को कामिल तौर पर हिफ्ज़ करने और पहुंचाने के काबिल थे। मोमिनों को भी तसल्ली देती है कि अल्लाह अपने पैगाम के अमीनों की हिमायत करता है। कुरान की हिफाजत सिर्फ इंसानी कोशिश पर मुनहसर नहीं, बल्कि अल्लाह के वादे पर है। जो अल्लाह से डरता है उसे नसीहत हासिल होगी। जो लोग अल्लाह के बारे में आगाही और ताज़ीम रखते हैं, वो नसीहतों से फ़ायदा उठाते हैं। यहाँ अल्लाह का खौफ बेदारी, आजिज़ी और तब्दीली की ख्वाहिश को जाहिर करता है। ऐसे लोग हिदायत पर गौर करते हैं
اپنے رویے کو درست کرتے ہیں اور روحانی طور پر ترقی کرتے ہیں۔ یہ آیت اس بات کو واضح کرتی ہے کہ ہدایت کا انحصار دل کی حالت پر ہے، لیکن بدبخت اس سے دور بھاگے گا۔ کچھ لوگ تکبر، انکار یا دنیاوی خواہشات کی محبت کی وجہ سے نصیحتوں سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ ان کا انکار وضاحت کی کمی کی وجہ سے نہیں، بلکہ خلوص کی کمی کی وجہ سے ہے۔ یہ آیت روحانی ہٹ دھرمی کے خلاف خبردار کرتی ہے، جو دل کو سخت کر دیتی ہے اور ہدایت کو روک دیتی ہے، جو سب سے بڑی آگ میں داخل ہوگا۔ اللہ اس سخت نتیجے کو بیان کرتا ہے جو ان لوگوں کا انتظار کر رہا ہے جو حق کو مستقل طور پر مسترد کرتے ہیں۔ سب سے بڑی آگ آخرت میں سزا کی شدت پر زور دیتی ہے۔ یہ انتباہ مایوسی پیدا کرنے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ضمیر کو بیدار کرنے اور توبہ کی ترغیب دینے کے لیے ہے، قبل اس کے کہ بہت دیر ہو جائے، جہاں وہ نہ مرے گا نہ جیے گا۔ یہ آیت تکلیف کی سب سے دردناک شکل کو پیش کرتی ہے، بغیر آرام یا نجات کے مسلسل وجود۔ یہ ہدایت کو مسترد کرنے کی سنگینی پر زور دیتی ہے۔ اللہ رحمت کے تحت ایسی تفصیلات شامل کرتا ہے تاکہ لوگ موقع باقی رہیں، غور کریں اور اس کی طرف لوٹ آئیں۔ بے شک کامیاب ہوا وہ جس نے اپنے آپ کو پاک کیا۔ یہاں اللہ حقیقی کامیابی کی وضاحت کرتا ہے۔ کامیابی کا اندازہ مال، حیثیت یا طاقت سے نہیں، بلکہ روح کی پاکیزگی سے لگایا جاتا ہے۔ اس میں گناہوں سے بچنا، مخلصانہ توبہ کرنا، کردار کو بہتر بنانا اور تکبر، نفرت اور منافقت کو دور کرنا شامل ہے۔ اندرونی اصلاح نیک زندگی کی بنیاد ہے، اور اپنے رب کا نام یاد کرتا ہے اور نماز پڑھتا ہے۔ اللہ کی یاد اور نماز پاکیزگی کے عملی اظہار ہیں۔ اللہ کو یاد رکھنا دل کو زندہ رکھتا ہے اور اس کے مقصد سے جوڑتا ہے۔ نماز روح کو نظم و ضبط دیتی ہے، عاجزی پیدا کرتی ہے اور اللہ پر بھروسے کو مضبوط کرتی ہے۔ یہ دونوں مل کر عبادت اور روحانی ترقی کا مرکز ہیں، لیکن تم دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو۔ اللہ ایک عام انسانی کمزوری کو مخاطب کرتا ہے، طویل مدتی کامیابی پر فوری خوشی کو ترجیح دینا۔ بہت سے لوگ آرام، دولت اور حیثیت کو ترجیح دیتے ہیں، یہاں تک کہ ایمان اور اخلاقیات کی قیمت پر بھی۔ یہ آیت نرمی سے ایسی ترجیحات پر تنقید کرتی ہے، غور و فکر کی ترغیب دیتی ہے۔ حالانکہ آخرت بہتر اور زیادہ پائیدار ہے۔ آخرت کو معیار میں اعلیٰ اور مدت میں ابدی بتایا گیا ہے۔ عارضی دنیا کے برعکس نیک لوگوں کے لیے اس کا کوئی خاتمہ، نقصان یا تکلیف نہیں ہے۔ یہ آیت عقل مندانہ فیصلہ سازی سکھاتی ہے۔ جو باقی رہتا ہے اسے منتخب کرنا، جو فنا ہو جاتا ہے بے شک یہ پہلے صحیفوں میں ہے۔ اللہ واضح کرتا ہے کہ یہ تعلیمات نئی نہیں ہیں۔ ایک خدا کی عبادت، روح کو پاک کرنے اور آخرت کی تیاری کا پیغام ہمیشہ سے الہی وحی کا حصہ رہا ہے۔ یہ اللہ کی ہدایت کی عالمگیریت اور مستقل مزاجی کو مضبوط کرتا ہے۔ ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفے، پہلے انبیاء کے نام لے کر اللہ الہی ہدایت میں تسلسل کو ظاہر کرتا ہے۔ اسلام پچھلی وحیوں سے علیحدگی نہیں، بلکہ ان کی تکمیل ہے۔ پہلی قوموں کو سکھائی گئی ایک ہی اخلاقی سچائیوں کی یہاں تصدیق کی گئی ہے۔ پیغام کی وحدت اور انسانیت کی ذمہ داری کو ہدایت کی پیروی کرنے پر زور دیا گیا ہے۔ یہ آیات مل کر اللہ کے سامنے عاجزی، زندگی کی عارضی نوعیت سے آگاہی، ہدایت اور نصیحتوں کی اہمیت، جواب دہی کی حقیقت اور حقیقی کامیابی کی تعریف سکھاتی ہیں۔ وہ دل کو دنیاوی مشغولیات سے بالا تر اٹھنے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جڑنے کی دعوت دیتے ہیں، جس کی ہدایت اس زندگی میں اطمینان اور آخرت میں دائمی کامیابی کی طرف لے جاتی ہے۔